अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खुशबाश हूँ। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। और आज हम जिन पर बात करने जा रहे हैं उन्होंने तो आज लाइव आकर धमाका ही कर दिया। उन्होंने तो आज अपनी वो औकात दिखाई है, शायद ही किसी ने अपनी ऐसी औकात दिखाई हो। आज तो वो बिल्कुल खुल खुल आकर सामने आ गई। कोई उन्हें किसी ऑडियंस का फिक्र है, ना किसी जाने वाले का फिक्र है, ना आने वाले का फिक्र है, ना जानने वाले का, ना अनजाने का। हर फिक्र से आजाद होकर आज उन्होंने वीडियो बनाई, मतलब लाइव आई वो। और उन्होंने वो धमाके किए कि आप सोच भी नहीं सकते। उनका अंदाज आप देखेंगे तो आप हैरान परेशान हो जाएंगे। क्या क्वालिटी दिखाई है आज उन्होंने। यही तो आज करना था ना जो इन्होंने, वो पहले से करती तो शायद 2 मिलियन हो जाते हैं उनके। जो आज किया है ना उन्होंने, तो अब उनका बहुत तेजी से मिलियन और एक और होगा, क्योंकि ऐसी हरकतें ही तो आजकल लोग पसंद कर रहे हैं। जैसी कि ये साहिबा दिखाना चाह रही थी, एक अरसे से दिखा नहीं पा रही थी। थोड़ा इन्हें देखने वालों का, प्यार करने वालों का, सब्सक्राइबरों का डर और खौफ था कि मेरे को लोग क्या कहेंगे। लेकिन आज की जो वीडियो है जिसमें वो लाइव आई है, उसमें तो उन्होंने सारी शर्मो हया बलाए ताक रख के खुल खुला कर सामने आ गई और वो हरकतें की कि आप सोच भी ना सकें कि ये ऐसी हरकतें भी कर सकती हैं। और भाई कह रही है कि जी मैं तो झूठ नहीं बोलती हूँ, तो मैं सच बोलती हूँ, इसीलिए अल्लाह पाक मेरी सारी दुआएं सुनता है। मतलब वो अपने आप को इतना वो बताने की कोशिश कर रही है कि वो मुकम्मल एक हजानी औरत है। उम्रा किया, उन्होंने हज किया, जो भी किया है वो इस वक्त बहुत हजानी है। बार बार एक ही बात को रिपीट कर रही थी कि मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह कभी झूठी ही नहीं बोला, इसीलिए मेरे वज़ाइफ भी पूरे होते हैं, इसीलिए मेरी दुआएं भी पूरी होती हैं। तो उनका कहने का मकसद ये था कि जो आवाम है वो झूठ बहुत बोलती है, इसीलिए ना उनकी दुआएं अल्लाह सुनता है, ना उनके वज़ाइफ सुनता है। ये बात तो बिल्कुल आपने करेक्ट कही कि जो लोग झूठ बोलते हैं और जो नमाज नहीं पढ़ते उनकी दुआएं अल्लाह नहीं सुनता। सुनता भी है तो देर से। अल्लाह ताला तो उसको भी रिज़्क अता करता है जो अल्लाह ताला की मतलब इतनी नाफरमानी करता है कि 5 वक्त एक नमाज हम पर फर्ज हुई है, हम वो भी ना पढ़े तो भी अल्लाह हमारा दूसरे दिन फरिश्ते के हाथ रिज़्क भेज देता है। लेकिन हमें चाहिए कि हम नमाज को कायम करें और नमाज के बारे में अच्छी अच्छी बातें करें, ताकि जो नहीं भी पढ़ते वो भी पढ़ें। ये बात तो इन्होंने खैर एक बहुत अच्छी की है। जो अच्छी बात होगी उसको हम यहाँ पर सहराएंगे कि ये बात इन्होंने बिल्कुल राइट कही है। लेकिन ये बिल्कुल गलत कहा है कि मैं झूठ नहीं बोलती। अब रही नमाज, तो वो इनका और अल्लाह ताला का मामला है, ये पढ़ती है या नहीं पढ़ती है, इस पर मैं कोई बहस नहीं करना चाहती। मैं वही बात करूंगी जो नजर आती है इनके कंटेंट में। इनके कंटेंट में मैंने अक्सर देखा ये झूठ बड़ी सफाई के साथ बोल जाती हैं, और माजी में इन्होंने बेशुमार झूठ बोले, इतने झूठ बोले कि आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन आज ये साहिबा कह रही हैं कि मैंने कभी झूठ नहीं बोला। और भाई मैं जो भी करूं, मेरा मैं सोशल मीडिया, मेरा ये चैनल, मेरी मर्जी, मेरा इंस्टाग्राम, मुझे कोई कुछ कैसे कह सकता है। मैं दुपट्टा ओढ़ूं ना ओढ़ूं, मेरे दुपट्टे पे बड़ी बातें हो रही हैं, तो मेरे को कोई जरूरत नहीं है किसी की बातें सुनने की। मैंने 50 लोगों को अपने चैनल से ब्लॉक कर दिया जो कि मुझे वाहियात किस्म के कमेंट करते थे। और भाई जो तुमने आज वाहियातपन किया उसके बारे में आपकी क्या राय है नताशा साहिबा। जो आप लाइव आई हैं, आपने यहाँ पर आकर ये दावा किया है कि मेरा 2 पीस है, मैं दुपट्टा कहाँ से लेकर आऊँ, क्योंकि तुम्हारे दुपट्टे घर में नहीं है। क्या दुपट्टों का काल पड़ गया है तुम्हारे घर के अंदर कि तुम दुपट्टा नहीं ओढ़ सकती। माजी में तुम हजानी बनती थी, वजीफे बताती थी, आज भी बता रही हो, और नमाज कुरान की तुम बातें करती थी, और आज ये दुपट्टा कहाँ है तुम्हारा। लोग तो सही कह रहे हैं ना, ऐसी सी बातें जो तुम कर रही हो, तो दुपट्टा तो ओढ़ो ना। हाँ, तुम पहले दिन से न ओढ़ती तो कोई तुम्हें तनकीद का निशाना न बनाता। यहाँ पर बात ये हो रही है कि तुमने पहले दुपट्टा दिखाया, हिजाब दिखाया, नमाज कुरान की तुमने दीन की तबलीग बातें की, तो अब तुम ये सब नहीं कर रही तो लोग तो बातें करेंगे ना। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट है जो ये है कि
آپ نے آج جو لوز کہہ رہی ہے، میں نے بڑا لوز لباس پہنا ہے تو مجھے کوئی حرج نہیں ہے، میرا نیک بھی چھوٹا ہے تو مجھے کچھ ایسا فیل نہیں ہو رہا ہے کہ بھائی میں بری لگ رہی ہوں۔ شرم تو آتی نہیں ہے آپ کو؟ آپ نے تو آج اپنا مکمل پرائیویٹ پارٹس دکھائے ہیں، پیچھے سے بھی اور آگے سے بھی مکمل آپ کی باڈی سامنے نظر آ رہی تھی۔ آپ کو شرم نہیں آتی ہے؟ آپ کیا میسج دے رہی ہیں جوان کنواری بچیوں کو ہیں، اور کہہ رہی ہیں جی دوپٹہ نہیں بھی اوڑا تو کوئی، میری جو قمیض ہے اس میں مجھے کچھ ایسا دکھ نہیں رہا کہ کوئی اعتراض کرے۔ اعتراض تو اتنے ہوں گے نا تمہاری اس ویڈیو پہ کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی ہو۔ آپ کو تو شرم نہیں آتی، اپنے ولگر سین دکھا رہی ہو اتنے۔ اور یہ کیا جو ہے نا آج کل کے ولاگر، انہوں نے یہ اٹھایا ہوا کہ ولگر سین دکھاتے ہیں، ولگر حرکتیں کر رہے ہیں، پھر ان کو کرٹیسائز کیا جائے تو یہ آ جاتے ہیں آنکھوں پر۔ بے شرمیاں تو اپنی ان کو یاد نہیں ہوتی ہیں کہ ہم نے آج کون سا ولگر سین کر دیا ہے، پھر کوئی ان کا یہ سین لگا دے تو اس کو دیتی ہیں پھر یہ فیک اسٹرائک ہے، صحیح اسٹرائک ہے، الٹی اسٹرائک، سیدھی اسٹرائک، اور پھر پتہ نہیں کیا کیا اس سامنے والے کے لیے کرنا چاہتی ہیں۔ اپنے آپ کو تو یہ دیکھتی نہیں ہے۔ مطلب آج اس نے اتنی بے حیائی دکھائی ہے، اور اس کے ہاتھوں کا انداز دیکھو، یوں یوں یوں۔ کوئی شریف عورت ایسے کرے گی؟ ننگے سر آ کر ادھر بیٹھ جائے گی یوٹیوب کے اوپر۔ بھائی اسی لیے وہ مثال ہے نا، دکھ رہا ہے تو بک رہا ہے، اسی لیے آج اس نے ایسے شرٹ ویئر کی، اس نے آج ایسی شرٹ ویئر کی کہ بھائی اس کو جو اپنا آپ دکھانا تھا وہ دکھا دیا کہ بھائی مجھے ایسے دیکھیں گے لوگ تو میرا ملین ہوگا نا۔ اگر میں شرافت کے دائرے میں بیٹھ کے دوپٹہ ویئر کر کے یہاں آؤں گی تو مجھے کون دیکھنے والا ہے؟ میرے تو ملین دوبارہ سے نہیں ہوں گے، مجھے تو 2 ملین چاہیے، کیونکہ میری تو خواہشات بڑھتی جا رہی ہیں۔ اور بڑی صفائی سے کہہ رہی، میں نے جھوٹ نہیں بولا۔ ماضی میں جا کے دیکھیں کتنے جھوٹ بولتی تھی یہ کہ مجھے سامان سے ڈر لگتا ہے، سب سے پہلا جھوٹ تو ان کا یہاں پکڑا گیا۔ آج دیکھیں ان کے گھر میں کتنا سامان ہے، اور مزید کہ ان کو خواہش ہے، ان کی اتنی خواہشات ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور ولگر سین دکھائیں گی تو ملین پہ جائیں گی۔ ایویں تو نہیں پنجاب گورنر نے بلا لیا بی بی آپ کو گورنر پنجاب نے ایسے ایوارڈ نہیں دے دیا، یہ ولگر سینوں پہ دیا ہے۔ تم یہی لڑکیوں کو سکھا رہی ہو، اور جو تم نے آج جو یوں اور یوں اور یوں حرکتیں کی، مکمل ڈانس کر رہی تھی تم ڈانس ہی کر لو نا ادھر آ کے، تمہیں شرم تو آتی نہیں ہے۔ اور پھر کہتی ہے لوگ مجھے پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں، اور میں یہ کر دوں، میں ان کا وہ کر دوں۔ کیوں کر دو گی؟ سوشل میڈیا کسی کی باپ کی پراپرٹی نہیں ہے، نہ کسی کے باپ کی میراث ہے، آئی سمجھ میں؟ یہاں پر اگر آپ اپنی مرضی چلا کے سب دکھا سکتی ہیں تو آپ پر بھی یہاں بات ہو سکتی ہے۔ آپ نے ایسے کیسے کہہ دیا کہ میرے پہ کوئی بات نہ کرے؟ کیوں نہ کرے؟ جو آج آپ نے حرکتیں کی ہیں، اتنی فحاش حرکتیں کی ہیں، شرم نہیں آئی تھوڑی دیر کے لیے بھی کہ تمہارے گھر میں ایک جوان ہو رہی ہے بیٹی، کیا وہ تم سے لے گی سبق؟ اور تم جو ولاگر ہے نا، انہوں نے کیا یہ ایجنڈا اٹھایا ہوا ہے کہ بھائی بیٹیوں کو بھی دکھا کے غلط غلط حرکتیں کیش کرا رہی ہیں اپنے چینل کو، اور خود بھی غلط غلط حرکتیں کر کے کیش کرا رہی ہیں چینل کو۔ شرم تو آئی نہیں نتاشا تجھے آج؟ اور لوگوں پر بات کرنے چلی آدھی سے زیادہ لائیو میں، تو نے لوگوں کو گالیاں دی ہیں، اور مجھے سکون ہو گیا، مجھے یہ ہو گیا، میں نے 50 لوگوں کو بلاک کر دیا۔ سکون تو تیری لائف سے رخصت ہو گیا، بے حیائی تیری لائف میں آ گئی ہے، کیونکہ تیری خواہشات اتنی بڑھ گئی ہیں۔ اپنی خواہشات کے بے لگام گھوڑے کو لگام دے، ورنہ اسی طرح کی باتیں ہوں گی، اسی طرح کے ریئیکشن بنیں گے تمہارے اوپر۔ بی بی صاحبہ ہجانی نہ بنتی پھر پہلے دن ہی ایسے آتی، میں تو ناران گئی تھی، میں تو کوغان گئی تھی، میں تو پینٹ پہنتی تھی، شرٹ پہنتی تھی، جو مرضی کرتی تھی، لیکن یہاں پر آ کر تو مولانی ہجانی بن کے دوپٹے لپیٹ کر بیٹھا کرتی تھی، اپنی مطلب ڈیلی روٹین میں بھی دوپٹہ اوڑھ کے رکھتی تھی، نماز پڑھتے ہوئے دکھاتی تھی، قرآن پاک پڑھتے ہوئے دکھاتی تھی۔ اب کیا ہوا ان سب کو؟ کیونکہ ان میں ملین نہیں ہو پا رہا، دوسرا 1 ملین تو نے لوگوں کو بیوقوف بنا کے لے لیا، کیونکہ جب نہ کرونا وائرس آیا ہوا تھا تو کامیاب ہو گئی، لیکن اب نہیں ہو پا رہی۔ تیرے ملین میں سبسکرائبر ہیں، دیکھتے تجھے 40-50 ہزار لوگ بھی نہیں ہیں، کیونکہ تیری کوئی مانگ نہیں ہے۔
तो तूने सोचा अब मैं बेहयाई दिखाऊंगी, बगैर दुपट्टे आऊंगी और अपने प्राइवेट पार्ट मुकम्मल दिखाऊंगी ताकि लोग मुझे अच्छे से देखें और फिर मुझे सब्सक्राइब भी करें, मुझे व्यूज भी आए ताकि मुझे बहुत सारे डॉलर मिले। इस कदर बेगैरती की और बेहयाइयों की तुमने हदूद पार की है ना कि कोई सोच भी ना सके। और फिर कहती हूँ मैंने हज किया, मैंने उम्रा किया। ऐसा हज ऐसा उम्रा अल्लाह ताला किसी शरीफ औरत को न कराए। हज उम्रे का मतलब ये होता है कि फिर वो औरत पर्दे में रहती है। चले ठीक है, आप वीडियो बनाए, आप से कम सर पे दुपट्टा तो ओढ़ लें, ना कि आप कभी आ रही हैं जी नाइटी में, कभी आप ना पाँव दिखा रही हैं, कभी अपनी कमर दिखा रही है, कभी अपनी गर्दन दिखा रही है। आज तो मुकम्मल अपने सारे प्राइवेट पार्ट दिखा दिए। क्या दिखा दिए? अपने प्राइवेट पार्ट, जिनको औरतें शर्म से शर्माते हुए छुपाती हैं, तुमने नुमाया करके लोगों को दिखाए हैं। लानत तो तुम्हारी शक्ल पे। और फिर कहती हूँ मेरे पे कोई बात ना करे। बस भाई ऐसे व्लॉगरों पे तो लानत अल्लाह की भी होगी। जो हाजी नमाजी बन के भी ये हरकतें कर रहे हैं, उन पे सबसे पहले तो अल्लाह ताला और उसके रसूल की लानत होगी। अगर मेरा रिएक्शन अच्छा लगे, लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलते हैं कल एक नए रिएक्शन के साथ। अल्लाह हाफिज।